बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका होस्ट मोहम्मद सिद्दीक अंजर हाजिर अपने डिजिटल चैनल प्रमोशन न्यूज़ में तमाम देखने वालों को खुश आमदीद। नाजरीन, जैसा कि आपको मालूम है कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी जो पाकिस्तान की बेटी, पाकिस्तान की एक इंतहाई इज़्ज़तदार घर से उसका ताल्लुक, वो अमेरिका की कैद में इस वक्त है और उनको 86 साल की कैद की सज़ा सुनाई गई थी। नाजरीन, पाकिस्तान से एक इंतहाई अहम वफ़द अमेरिका के इस वक्त दौरे पर है। वो हुकूमती दौरा कहलाएगा, हम हुकूमती वफ़द कहलाएगा। और इसमें जो सबसे अहम बात यह है कि उन्होंने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी से आज ही मुलाकात की है और मुलाकात के हवाले से हम आपको बताएंगे कि क्या हकीकत सामने आई है, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी का क्या मामला है और उनकी इस वक्त जो सूरत हाल है वो क्या है, वो क्या चाहती है। उसने 3 घंटे की जो मुलाकात की है इस वफद से, पाकिस्तानी वफद से, जिसमें सेनेटर तला महमूद और मुख्तलिफ जो हुकूमती अहदेदारान हैं वो उसमें शामिल हैं। नाजरीन, इंतहाई दिल को रुला देने वाली, इंतहाई दुखी एक ऐसी स्टोरी हम आपको सुनाएँगे नाज़रीन, जो बस पाकिस्तान, अगर पाकिस्तानी हैं हम और बहैसियत मुसलमान, बहैसियत इंसान हम, जो आँखों से जो आँसू है वो ठहर नहीं पाएँगे। नाज़रीन, इंतहाई दुःख भरी दास्तान है। डॉक्टर साहबा जो आफ़िया सिद्दीकी जो गिरफ़्तार हुईं, वो कैसे गिरफ़्तार हुईं, हम आप अपने व्लॉग में आपको बताएँगे। और उनको जो सज़ा दी गई 86 साल की, वो क्यों दी गई, और इसके बाद हम जो सेनेटर तला महमूद हैं जिन्होंने मुलाकात की, उनकी गुफ्तगू भी आपको सुनाएँगे। नाज़रीन, इससे पहले जैसे कि हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन सूरत हाल, तज्ज़िये, सियासी तज्ज़िये हम आप तक पहुँचाने की पूरी कोशिश करते हैं। और ये अपना जो हमारा डिजिटल चैनल है प्रमोशन न्यूज़, इसके ज़रिए ही ये आप तक पहुँचता है। और इसके लिए कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि बर वक्त फ़ौरन आप तक हमारी वीडियोस पहुंच सके। और अगर हमारी काविशें आपको पसंद आए तो इसको लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को जब गिरफ़्तार किया गया, उस वक्त साबिक़ सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत थी। और उस वक्त जो उनको गिरफ़्तार किया गया, उसके मुताबिक मुख्तलिफ़ जो दस्तावेज़ात हैं वो अब ओपन हुई हैं। और अमेरिका की जो खुफिया एजेंसी है FBI, उसके मुताबिक डॉक्टर आफिया सिद्दीकी पाकिस्तानी न्यूरो साइंटिस्ट हैं और उन्होंने अमेरिका में धमाका ख़ैज़ मवाद स्मगल करने की कोशिश की और अल-कायदा को बायोलॉजिकल हथियार फ़राहम करने की भी पेशकश की। और उसके साथ-साथ अमेरिका के जो मुख्तलिफ़ अहम पॉइंट थे, उनको भी बम से उड़ाने की कोशिश की, उसमें उसकी कोशिशें उसमें शामिल रहीं। नाज़रीन, ये तो उनका इल्ज़ाम है जो उन्होंने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी पर लगाया है। और जो दस्तावेज़ात सामने आई हैं उसके मुताबिक भी ये अमरीकी खुफिया ज़राए से जो उन्होंने ओपन की है, क्योंकि ये चंद अरसे के बाद जो अमरीकी खुफिया एजेंसी हैं वो अपनी तमाम तर दस्तावेज़ात को ओपन कर देती हैं। उसके मुताबिक डॉक्टर आफिया सिद्दीकी का जो अल-कायदा के जो 11 सितंबर यानी 11 सितंबर के जो अमेरिका में हमले हुए थे, जिसके बाद दुनिया एक अलग से सामने आई है। उसके मुताबिक जो उसके मंसूबा साज़ थे खालिद शेख मोहम्मद, उनके साथ उनके मुकम्मल राब्ते थे। और 2004 में डॉक्टर जो आफिया सिद्दीकी थी, उनको और जो शेख खालिद शेख थे, उनको 7 इंतहाई अहम और मतलूब लोगों में शामिल किया गया। और उसके बाद एक माजिद खान का नाम भी गर्दिश करता रहा इस हवाले से। माजिद खान को भी 2023-3 में गिरफ्तार किया गया था। उन पर यह इल्ज़ाम था कि उन्होंने अमेरिका जाकर हमले करने थे मुख्तलिफ़ पेट्रोल पंपों पर, मुख्तलिफ़ जो हुकूमती अहम जो जगह है वहाँ पर। और उसके साथ-साथ जो माजिद खान थे, उनको अमेरिका बुलाने के लिए डॉक्टर आफिया सिद्दीकी जो 2003 में अमेरिका भी गईं और उन्होंने वहाँ पर उनके लिए एक कमरा भी बुक कराया और उसके साथ-साथ बहुत सारे काम उनके लिए किए ताकि वो वहाँ पर आ सकें। ये इल्ज़ामात हैं जो सुनने वाले भी वो अमरीकी ज़राए हैं और इल्ज़ाम लगाने वाले भी अमरीकी ज़राए हैं और सज़ा देने वाले भी अमरीकी ज़राए हैं। लेकिन नाज़रीन, एक पाकिस्तानी मासूम खातून का उन्होंने बिल्कुल इनकार किया कि वो कभी इसमें किसी भी इल्ज़ाम को वो दुरुस्त तस्लीम नहीं करती और ना इस साज़िशों में वो शरीक रही हैं। नाज़रीन, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को पहले मुशर्रफ दौर में, मुशर्रफ के
بالکل ان کی معاونت کے ساتھ ان کو کراچی سے گرفتار کرایا گیا، اور امریکی ایجنسی نے ان کو گرفتار کر کے غزنی، جو افغانستان کا ایک حصہ ہے، وہاں پر ان کو رکھا گیا امریکی جیل میں، اور پھر اس کے بعد گوانتانامو بے میں ان کو منتقل کیا گیا، اور وہاں سے وہ آج کل امریکی جو فوج ہے، بلکہ جو وہاں امریکی جیل ہے وہ امریکی فوج کی جیل ہے جہاں پر ان کو رکھا گیا ہے۔ انتہائی ظلم و ستم کی ایک داستان ہے ناظرین، اور ان پر مختلف ظلم و ستم، مختلف ذرائع سے، مختلف طریقوں سے ظلم و ستم کیے گئے، اور ان پر ان کے لیے پاکستان میں آواز بھی بلند ہوتی رہی، اور بعد ازاں حکومت پاکستان نے ایک وفد تشکیل دیا اور ان کو امریکہ بھیجا کہ وہ امریکہ جا کر ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے ملاقات کریں، اور ملاقات کے بعد ان کی رہائی کے لیے بھی کوششیں کریں۔ ناظرین، وہ وقت امریکہ میں اس وقت موجود ہے، اور وہاں پر جو سینیٹر طلعت محمود، سابق وفاقی وزیر اور سینیٹر ہیں، اور گزشتہ 18 سال سے وہ سینیٹر ہیں، اور مختلف عہدوں پر براجمان بھی رہے ہیں، مختلف عہدوں پر رہے ہیں، انہوں نے ڈاکٹر، اور انتہائی جو خدا ترس آدمی ہیں، انہوں نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے ملاقات کے بعد جو کچھ بتایا ناظرین، وہ ہم آپ کو لائیو دکھا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمد و نصلی علی رسول الکریم۔ آج میں اس وقت ڈیلس میں ہوں، اور آج صبح میری ملاقات تھی ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے ساتھ، جو تقریباً 3 گھنٹے ہماری یہ ملاقات جاری ہے۔ اس 3 گھنٹے کے اندر ڈاکٹر عافیہ صدیقی نے بہت ساری باتیں کی، اور اس کا جو سب سے بڑا کنسرن تھا وہ یہ تھا کہ مجھے کسی بھی طریقے سے جیل سے ریلیز کرایا جائے۔ 16 سال یونائٹڈ اسٹیٹ کے اندر اس نے قید کاٹی ہے۔ ان بچوں کو بھی یاد کر رہی تھی، والدہ کو بھی یاد کر رہی تھی، والد کو بھی یاد کر رہی تھی، بہن کو بھی، اور اپنے سارے بچوں کو، عزیز و قارب کو۔ اور اس کا کنسرن تھا کہ اٹیمپٹ ٹو مرڈر اگر کیس ہے تو اس کی بھی سزا یونائٹڈ اسٹیٹ کے اندر 10 سال کی ہے، لیکن بہرحال اس نے کافی ٹائم گزارا۔ ہماری یہاں پہ بہت ساری ملاقاتیں ہوئیں، جس میں اسٹیٹ آفس کے اندر مختلف سینیٹرز کے ساتھ اور متعلقہ حکام بالا کے ساتھ، جس میں ہم نے کوشش کی اور لوکل کمیونٹی کو اپنے ساتھ ملایا کہ وہ ایکنا جو ادھر ایک آرگنائزیشن ہے، وہ اس کو بھی اپنے ساتھ ہم نے انوالو کیا کہ وہ اس کیس میں ہماری مدد کریں، اور انہوں نے ہماری بڑی بھرپور مدد کی۔ اور ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی یہ ایک ایسا موقع ہوتا ہے کہ اس موقع کے اوپر جو جانے والا پریزیڈنٹ ہے وہ بہت سارے لوگ کو پارڈن کرتا ہے۔ اس وقت بھی اس کے پاس مور دین 60 اپلیکیشنز ہیں پارڈن کے لیے، جس میں ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی اپلیکیشن بھی ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ وہ اپلیکیشن کسی طریقے سے اوپر آئے اور پریزیڈنٹ اس کو سمپیتھیکلی اس کو بڑی سمپیتھی کے ساتھ دیکھے۔ اور جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ ایک بڑا گڈ گیسچر جائے گا امریکن گورنمنٹ کی طرف سے ایک مسلم کمیونٹی کے لیے، جو پوری دنیا کے اندر اباؤٹ 2 ارب کے قریب، 2.25 ارب کے قریب مسلمان اس دنیا میں آباد ہیں، اور اس میں میجر پورشن جو ہے وہ کنسرن ہے کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو رہا ہونا چاہیے، اور باعزت اس کی زندگی آگے گزرنی چاہیے۔ اور پاکستان کی جو اس وقت 25 کروڑ سے زیادہ عوام ہے، اس میں بھی اس کی مقبولیت ہے بہت زیادہ، اور سب اس چیز کو اس نگاہ سے دیکھتے ہیں کہ ان کے ساتھ بہت سخت زیادتی ہوئی ہے، ان کی زندگی جو ہے وہ بہت تکلیف اور کرب میں گزری ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس موقع سے فائدہ اٹھا کے اگر اس طرح کا ایک گڈ گیسچر امریکن گورنمنٹ کی طرف سے آئے گا، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یونائٹڈ اسٹیٹ اور مسلم امہ اور بالخصوص پاکستان، اس کے ساتھ ریلیشن جو ہیں اس میں مضبوطی آئے گی۔ میری دعا بھی ہے اور ہماری کوشش ہے۔ میں اس وقت تقریباً 16 سال مجھے ہو گئے ہیں ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے کیس کے حوالے سے، مختلف ایشوز کے اندر میں کام کرتا رہا، اور یہ ادھر پیچھے جیل ہے، یہ ایک بنیادی طور پہ یہ آرمی کا ایریا ہے، اور یہ پیچھے جیل ہے اس کی۔ میں ابھی تھوڑی دیر پہلے اس جیل سے نکلا ہوں،
اور بہت اچھے طریقے سے انہوں نے ہماری ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے ملاقات کرائی ہے، اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ڈاکٹر عافیہ صدیقی عزت اور احترام کے ساتھ جلد سے جلد رہا ہوں گی، اور پاکستان میں اپنی بقایا زندگی اپنی عزت اور احترام کے ساتھ اپنے بچوں کے ساتھ گزارے گی۔ میری یہ دعا ہے، بہرحال اس کے لیے ہم کوششیں کر رہے ہیں، اور آپ سب لوگوں سے بھی درخواست ہے کہ آپ سب دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس مشن میں کامیاب کرے۔ بہت بہت شکریہ۔